السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: وہ کون سا ملک ہے جہاں کوئی دریا نہیں؟ جواب: کویت میں کوئی دریا نہیں ہے. سوال: وہ کون سی ام المومنین ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت ان کی ہم عمر تھیں؟ جواب: حضرت سودہ رضی اللہ عنہا. سوال: قرآن پاک کی کتنی صورتیں شخصیت کے نام سے ہیں؟ جواب: قرآن پاک کی 9 صورتیں شخصیت کے نام سے ہیں. سوال: کس کو راضی کرنے سے عورت سیدھا جنت میں جائے گی؟ جواب: شوہر کو راضی کرنے سے عورت سیدھا جنت میں جائے گی. سوال: ایک مومن پر دوسرے مومن کے کتنے حقوق ہیں؟ جواب: ایک مومن پر دوسرے مومن کے 6 حقوق ہیں. سوال: وقوف عرفہ کس دن کو کہا جاتا ہے؟ جواب: 9 ذی الحج کو وقوف عرفہ کہتے ہیں. سوال: قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ جواب: حرف ضاد قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف ہے. سوال: وہ کون سی مسجد ہے جس پر ہر وقت بادل چھائے رہتے ہیں؟ جواب: مسجد غمامہ ہے جس پر ہر وقت بادل چھائے رہتے ہیں. سوال: حدیث پاک میں سب سے طاقتور بننے کا کیا نسخہ بتایا گیا ہے؟ جواب: حدیث پاک میں سب سے طاقتور بننے کا نسخہ ہر وقت اللہ پر توکل کرنے والا بتایا گیا ہے. سوال: کس مسلمان کی نماز جنازہ پڑھنا منع ہے؟ جواب: جس نے اپنے والدین کو مارا ہو ایسے مسلمان کی نماز جنازہ پڑھنا منع ہے. سوال: کس صحابی کا آج بھی بینک اکاؤنٹ موجود ہے؟
जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का आज भी बैंक अकाउंट मौजूद है। सवाल: कौन सा गुनाह ऐसा है जैसे अपने भाई का गोश्त खाने के बराबर है? जवाब: गीबत करना ऐसा गुनाह है जैसे अपने भाई का गोश्त खाने के बराबर है। सवाल: जन्नत में इंसानी जिस्म के सिर्फ किस हिस्से पर बाल होंगे? जवाब: जन्नत में इंसानी जिस्म के सिर्फ पलकों पर बाल होंगे। सवाल: ठंडे वक्त की दो कौन सी नमाजें पढ़ने वाले को जन्नत की बिशारत दी गई? जवाब: रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ठंडे वक्त की दो नमाजें पढ़ी तो वो जन्नत में दाखिल होगा। सवाल: किसके बुलाने पर नफिल नमाज तोड़ सकते हैं? जवाब: माँ के बुलाने पर नफिल नमाज तोड़ सकते हैं। सवाल: वो कौन सी ज़ात है जो बगैर माँ के पैदा हुई? जवाब: हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम है जो बगैर माँ के पैदा हुई। सवाल: जन्नत में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक कितनी लंबी थी? जवाब: जन्नत में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक नाफ के बराबर थी। सवाल: किस उम्मुल मोमिनीन से कसीर अहादीस मरवी हैं? जवाब: हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से कसीर अहादीस मरवी हैं। सवाल: शैतान 80,000 साल किन का साथी रहा? जवाब: शैतान 80,000 साल फरिश्तों का साथी रहा। सवाल: जब हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर होगा इस वक्त इनकी उम्र क्या होगी? जवाब: जब हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर होगा इस वक्त इनकी उम्र 40 साल होगी। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उल्लू से पूछा कि ए उल्लू, जब तू इन वीरान जंगलों में बैठता है तो तू क्या कहता है? जवाब: उल्लू ने कहा, मैं कहता हूँ, ए बस्ती वालों, तुम्हारी खुश ऐशी कहाँ चली गई? सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुब्बा मुबारक किस ज़ौजा के पास था जो बीमार को धोकर पिलाती थी?
जवाब, हजरत सदीका रजी अल्लाह अन्हा के पास था जो बीमारों को धोकर पिलाती थी। सवाल, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्या लिबास पहनाया गया, किसने पहनाया और कहाँ से आया था? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में रेशमी कमीज़ पहनाई गई थी जो कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पहनाई थी और ये जन्नत का लिबास था। सवाल, ईद की नमाज से कबल खुतबा देने की इब्तिदा किसने की? जवाब, ईद की नमाज से कबल खुतबा देने की इब्तिदा हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने की। सवाल, किस पैगंबर ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी? जवाब, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी। सवाल, यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब, यहूदी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल, जब लोगों को जहन्नुम में डाला जाएगा इस वक्त उनकी उम्र कितनी होगी? जवाब, जब लोगों को जहन्नुम में डाला जाएगा इस वक्त उनकी उम्र 33 साल होगी। सवाल, क़यामत के रोज़ सूर कितनी मरतबा फूंका जाएगा? जवाब, क़यामत के रोज़ सूर 2 मरतबा फूंका जाएगा। सवाल, किस औरत को खुदा की बीवी माना जाता था? जवाब, निसारा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को खुदा की बीवी कहते थे। नाउज़ बिल्लाह। सवाल, पहले ज़माने में कौन सी कौम सबसे ज़्यादा अमीर और ताकतवर थी? जवाब, कौम हूद अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा अमीर और ताकतवर थी। सवाल, किस साहबी ने सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून बहाया? जवाब, हज़रत साद बिन रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास ने सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून बहाया। सवाल, कुरान करीम के पहले हाफिज कौन थे? जवाब, कुरान करीम के पहले हाफिज हमारे प्यारे नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सवाल, सबसे पहले सुबहान अल्लाह किसने कहा था?
जवाब: सबसे पहले सुभान अल्लाह हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा था। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की पहचान शौहर की फर्माबरदार बताई। सवाल: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इस बेटे का नाम क्या है जिसे नबूवत से नवाजा गया? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबूवत से नवाजा गया। सवाल: सैफुल इस्लाम किस मोअज़्ज़िज़ सहाबी का लक़ब है? जवाब: सैफुल इस्लाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब है। सवाल: हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर किस मौज़े का एहतमाम किया? जवाब: हज़रत जर्जीस ने काफिरों के इसरार पर मुर्दों को जिंदा करने के मौज़े का एहतमाम किया। सवाल: शब मेराज कब होती है? जवाब: शब मेराज 10 नबी को होती है। सवाल: इम्मे ऐमन कौन थी? जवाब: इम्मे ऐमन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद की लौंडी थी। सवाल: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कितनी शादियां की थी? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने 4 शादियां की थी। सवाल: ज़ोहर की नमाज सबसे पहले किसने पढ़ी? जवाब: ज़ोहर की नमाज सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पढ़ी। सवाल: किस मस्जिद की देखभाल के लिए 300 नौकर रखे गए थे? जवाब: मस्जिद कुर्तुबा की देखभाल के लिए 300 नौकर रखे गए थे। सवाल: कौन से नबी ने 180 शहर तामीर किए थे? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने 180 शहर तामीर किए थे। सवाल: कुरान मजीद की किस आयत में दाढ़ी का जिक्र है? जवाब: कुरान मजीद की सूरत ताहा आयत नंबर 94 में दाढ़ी का जिक्र है।
سوال: حضرت نوح علیہ السلام کتنا عرصہ کشتی پر سوار رہے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام 6 ماہ تک کشتی پر سوار رہے۔ سوال: بتائیں رسول کسے کہتے ہیں؟ جواب: جس پر آسمانی کتاب نازل کی گئی ہو۔ سوال: کن لوگوں کو سحری کرنا منع ہے؟ جواب: تمام فقہ اسلام کے نزدیک سحری کھانا واجب، سنت اور مستحب ہے۔ ہر وہ مسلمان جو روزے رکھتا ہو، پھر چاہے وہ شرابی، زانی، بیمار یا پھر امیر ہو، یا سحری ضرور کرے، کیونکہ اس کی بہت فضیلت بیان کی گئی ہے۔ یہودی مذہب میں سحری کا نام و نشان تک نہیں ہوتا تھا۔ وہ روزے رکھتے تھے لیکن سحری نہیں کرتے تھے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور یہودیوں کے درمیان فرق ہی سحری کا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا کہ سحری کھایا کرو، سحری کھانے میں برکت ہے۔ سوال: قرآن مجید میں ہے کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں ہے 937 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے جب جھوٹا الزام لگایا تو آپ کو کتنے سال جیل میں رکھا گیا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے جب جھوٹا الزام لگایا تو آپ کو 9 یا 10 سال جیل میں قید رکھا گیا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو کس دن پیدا کیا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے برائی کو منگل کے دن پیدا کیا تھا۔ سوال: خندق کی کھدائی کے دوران کیا چیز آ گئی تھی جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا؟ جواب: خندق کی کھدائی کے دوران چٹان کا ٹکڑا آ گیا تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح کن سے ہوا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جن کی شہادت کے بعد لاش زمین کو نگل گئی تھی؟ جواب: حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد لاش کو زمین نگل گئی تھی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔